جی बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद। अच्छा जी, हमारी बात चल रही थी सौदा मालूम होने के बयान के बारे में। मसला नंबर 2 जो है वो ये आपको बताया जाएगा कि कुंडे, आम, अमरूद, नारंगी वगैरह में भी इख्तियार है कि गिनती के हिसाब से लेवे या वैसे ही ढेर का मोल करके लेवे। कि गिनती के हिसाब से चीज खरीद ले। कुंडे वगैरह जो होते हैं ना, जैसे कि ये गोबर के उपले वगैरह जो होते हैं ना, जो बेचे जाते हैं, तो ये मेरे ख्याल में मुराद यही हजरत जो है यहाँ पे वो ले रहे हैं, यानी जिनको गिनती के हिसाब से होता है। तो आम, अमरूद वगैरह। तो अब यहाँ पे आपको इख्तियार होगा कि आप गिनती के हिसाब से ले लो या वैसे ही ढेर पूरा का पूरा खरीद लो, या जैसे कोई आप पेटी खरीद लेते हैं पूरी की पूरी जो है। अगर एक एक टोकरी के सब आम 2 आने को खरीद लिए और गिनती उसकी कुछ मालूम नहीं कि कितने हैं, तो ये बेदुरुस्त है। और सब आम उसी के हैं, चाहे कम निकलें चाहे ज्यादा निकलें। अब आम जितने भी निकले उसमें से आपने पेटी खरीदी है, थोड़े निकलें ज्यादा निकलें, आपने पेटी के हिसाब से लगा लिया कि जनाब मैं इतनी की ये पेटी पूरी खरीद रहा हूँ। तो ज्यादा निकलते हैं थोड़े निकलते हैं, उसमें कोई वो नहीं होगा। मसला नंबर 3, कोई औरत बेर वगैरह कोई चीज बेचने आई, उससे कहा कि 1 पैसा को इस ईंट के बराबर तोल दे, और वो भी इस ईंट के बराबर तोल देने पर राजी हो गई। और इस ईंट का वजन किसी को नहीं मालूम कि कितनी भारी निकलेगी, तो ये भी दुरुस्त है। आपके पास अपनी कोई ईंट पड़ी हुई थी या कोई वजन पड़ा हुआ था, आपने उसको कहा कि जनाब ऐसा करो कि इसके बदले में इस ईंट के ना, मैं मिसाल के तौर पे इस ईंट के बदले में जितने बेर आएंगे मैंने 100 रुपए के खरीदूंगी। तो अब या 10 रुपए में, 5 रुपए में, जो भी वो करें, उसने उसने कहा ठीक है, लेकिन वजन मालूम नहीं कि 1 किलो है, 2 किलो है, जितना भी है, ईंट के बराबर तोल के दे दिए, तो ये भी बेदुरुस्त हो जाएगी। ठीक है। मसला नंबर 4, आम का या अमरूद, नारंगी वगैरह का पूरा टोकरा 1 रुपए को इस शर्त पर खरीदा कि इसमें 400 आम हैं। एक टोकरा आप खरीद रहे हैं, या एक, ठीक है ना, कोई अमरूद का या जो भी था, शर्त क्या लगा ली कि जनाब इसमें 400 आम हैं। फिर जब गिने गए तो उसमें 300 ही निकले। लेने वाली को इख्तियार है, चाहे लेवे चाहे ना लेवे। अगर लेवेगी तो पूरा 1 रुपया ना देना पड़ेगा, बल्कि 1 सैकड़े के दाम कम करके फकत 12 आने देवे। मतलब 400 आम है, तो आपको पता है 1 रुपया क्या होता था, 16 आने होते थे, 300 निकले हैं। तो जब 300 निकले, अब आपको इख्तियार है, चाहे तो आप लो या ना लो, क्योंकि हो सकता है आपकी जरूरत क्या हो, 400 आम हो, लेकिन निकले 300 हैं। तो अब आप क्या करोगे, तो आप जब दोगे उसको तो 12 आने दोगे, उसको 12 आने। ठीक है ना। तो अगर 1 सैकड़े के दाम कम करके फकत 12 आने दे, और 350 निकले तो 14 आने दे दे। गर्ज है कि जितने आम कम हो उतने दाम भी कम हो जाएंगे। और अगर उस टोकरे में 400 से ज्यादा आम हो, तो जितने ज्यादा हैं वो बेचने वाली के हैं, उसको 400 से ज्यादा लेने का हक नहीं है। हाँ, अगर पूरा टोकरा खरीद लिया और कुछ मुकर्रर नहीं किया कि इसमें कितने आम है, तो जो कुछ निकले सब उसी का है, चाहे कम निकले और चाहे ज्यादा। अब अगर 400 की आपने शर्त लगाई थी और 400 से ज्यादा निकल आए, तो आप 400 आम लेंगे, बाकी उसको वापस कर देंगे मालिक को, जो बेचने वाला था उसको आप वापस करेंगे। ठीक है। लेकिन अगर कम निकलेंगे, तो उस सूरत में आपने क्या करना है, उसके मर्जी है, चाहे तो पूरे ले लो, चाहे तो उसको वापस कर दो, कहो कि नहीं मुझे 400 ही आम चाहिए थे, तो उसमें से कम कर दिए जाएंगे उसमें से। मसला नंबर 5, बनारसी दुपट्टा या चिकन का दुपट्टा या पलंग पोश या इजार बंद वगैरह कोई ऐसा कपड़ा खरीदा कि अगर उसमें से कुछ फाड़ लेवें तो निकम्मा और ख़राब हो जाएगा। और ख़रीदते वक्त ये शर्त कर ली थी कि ये दुपट्टा 3 गज का है। फिर जब नापा तो कुछ कम निकला, तो जितना कम निकला उसके बदले में दाम, अच्छा जी, दाम ना कम होंगे, बल्कि जितने दाम तय हैं वो पूरे देने पड़ेंगे। मिसाल के तौर पे आपने कोई कपड़ा खरीद रहे हैं, और शर्त क्या लगाई है कि जनाब ये कपड़ा कम से कम कितना होगा, 3 गज का होगा ही होगा। आपने जब घर नापा, एक पीस खरीदा था और शर्त लगाई थी कि जनाब ये 3 गज होगा। जब उसको नापा तो देखा तो वो कितना निकल आया, 2.5 गज निकल आया। तो अब क्या होगा, तो अगर वो पूरा पीस जो था, मिसाल के तौर पे जो था वो पूरा पीस 30 रुपए में तय हुआ था, तो आप ये नहीं करेंगे कि जी 2.5 गज निकला है, तो अब मैं 2.5 गज के करूं, उसको मैं 25 रुपए दे दूं, नहीं। आपने 30 रुपए ही देने हैं। आपको वो है उसमें से या आपको ये भी इख्तियार है कि हो सकता है आपकी जरूरत 3 गज थी, आप उसको वापस कर दें, कहें कि जी मुझे ये कपड़ा नहीं चाहिए, मैं नहीं ले रहा, ये पीस जो है वापस कर लो। लेकिन अगर लेना है तो आप 30 रुपए के 30 रुपए का ही लेंगे, उसमें से 25 रुपए नहीं होंगे उसमें से, बल्कि जितने दाम तय हैं वो पूरे देने अपने। हाँ, कम निकलने की वजह से बस इतनी रियायत की जाएगी कि दोनों तरफ से पक्की बै होने के हो जाने पर भी उसको इख्तियार है, चाहे लेवे चाहे ना लेवे। अगर कुछ ज्यादा निकला हो
تو وہ بھی اسی کا ہے. مطلب اگر 3 گز سے 3.5 گز نکل آیا تو آپ نے پیس کے طور پہ خریدا تھا, شرط لگائی تھی کہ 3 گز نکلیں گے, تو اس میں کیا نہیں ہوگا, آپ کو پورا کا پورا مطلب آدھا گز اگر زیادہ بھی نکلا ہے تو وہ بھی آپ کا ہو گیا ہے, اور اس کے بدلے میں دام کچھ زیادہ دینے نہ پڑیں گے. اب وہ آپ سے یہ نہیں مطالبہ کرے گی کہ جناب 3 گز تھے تو 30 روپے تھے, اب 3.5 نکلا ہے تو آپ ایسا کرو 5 روپے مجھے اور دے دو. نہیں, بیچنے والا جو ہے وہ آپ کو مطالبہ نہیں کر سکتا. بیچنے والے نے جب آپ کو 3 گز بیچ دیا شرط لگا کے اس میں سے, تو اب اس میں سے یہ جو ہے وہ 30 کے 30 ہی ہوں گے اور اس کو مل جائیں گے. اب مسئلہ نمبر 6, کسی نے رات کو 2 ریشمی اظہار بند 1 روپے کے لیے 2 ریشمی اظہار بند خریدے تھے اور کہا تھا کہ جناب یہ کیا ہیں, یہ دونوں ریشمی ہیں. شرط یہی تھی. جب صبح کو دیکھا تو معلوم ہوا کہ ایک ان میں سوتی ہے, تو دونوں کی بے جائز نہیں ہوئی, نہ ریشمی کی نہ سوتی کی, کیونکہ آپ نے اکٹھا خریدا ہے نا. مثال کے طور پہ 2 ریشمی آپ نے اظہار بند خریدے تھے, یا کوئی چیزیں 2 ریشمی کپڑے خریدے تھے, اور شرط یہی لگائی تھی کہ دونوں ریشمی ہیں, دونوں ریشمی کپڑے ہیں. تو آپ نے جی وہ مثال کے طور پہ 100 روپے میں خرید لیا, آپ نے کہا یہ دونوں کا 100 روپے ہے. اب یہ نہیں کہا جائے گا کہ جناب 50 ایک کا 50 دوسرے کا, نہیں, دونوں کا ملا کے کیا تھا, 100 روپیہ تھا. تو جب صبح دیکھا تو ایک کیا نکلا, اندھیرے میں لیا تھا, پتہ چلا کہ ایک سوتی اس میں سے نکل آیا, تو بے جائز نہیں ہوئی ہے. یہ نہیں کہا جائے گا کہ چلو ایک کی بے جائز ہو جائے ایک کی بے, نہیں, دونوں کی بے جائز نہیں ہوئی کیونکہ اکٹھا مال خریدا گیا تھا. اس طرح اگر 2 انگوٹھیاں شرط کر کے خریدیں کہ دونوں کا نگ فیروزے کا ہے, پھر معلوم ہوا کہ اس میں ایک فیروزہ نہیں ہے کچھ اور ہے, تو دونوں کی بے ناجائز ہے. مطلب انگوٹھیاں خریدنی تھی, شرط یہ تھی کہ دونوں کا جو نگ ہے وہ کیا ہے, فیروزے کا ہے. ایک فیروزے کا تھا ایک فیروزے کا نہیں تھا, زمرد تھا یا کوئی اور نکل آیا, تو دونوں کی بے جائز نہیں ہوئی, کیونکہ آپ نے پورا اوور آل ایک سیٹ خریدا ہے. آپ نے اوور آل ایک سیٹ خریدا ہے, اور دونوں کا سیٹ جو ہے وہ کیا تھا, 100 روپے کا یا جتنے کا بھی تھا. تو اب یہ نہیں ہوگا کہ ایک سیٹ کا ایک حساب رکھ لیں ایک واپس کر دیں, نہیں. اب اگر ان سے ایک کا یا دونوں کا لینا منظور ہو تو اس کی ترکیب یہ ہے کہ پھر سے بات چیت کر کے خریدے. اس کو آپ کیا کرو, اس کو کہو کہ جناب جو ہے نا ایسا کرو کہ یہ تو آپ نے دھوکہ دیا ہے, دھوکہ ہو گیا تھا, اور بے نہیں ہوئی, بے ناجائز ہے, یہ بے ٹھیک نہیں تھی, تو اب دوبارہ سے ہم بے کر دیتے ہیں, صرف کیا کر لیتے ہیں, صرف فیروزے کی میں بے کرنا چاہ رہا ہوں. تو اس طریقے سے کیا ہو جائے گی, یہ بے جو ہے وہ جائز ہو جائے گی, ورنہ یہ جائز نہیں ہوگی. یہ ہو گیا جی. تو یہ ایک وہ ہے اس میں سے, اور اس کی کیا وجوہات ہوتی ہیں, تھوڑی سی آگے کی بات ہے کہ کیوں آخر جو ہم کہتے ہیں کپڑے کے اندر نہیں ہوگا, یہ ایک تھوڑا سا آگے کی وہ ہے. بس آپ لوگوں کے لیے صرف اتنے سی سمجھنے کی کافی ہے. ہاں جب اوپر جب آگے زیادہ پڑھتے ہیں کتابیں وغیرہ, تو پھر اس میں ہم بتاتے ہیں کہ جناب علی کہ کپڑے کا کیا معاملہ ہوتا ہے اور باقی چیزوں کا کیا معاملہ ہوتا ہے, جس کی وجہ سے قیمت کم ہونا یا زیادہ ہونے کی کیا وجہ کیا ہوتی ہے, وہ آگے کی بات ہے اس میں سے. ٹھیک ہے جی, بس یہ اتنا صحیح ہے آج کے لیے جو ہے.